बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बादशाही अल्लाह ही के लिए है तमाम जहानों की, जो वहदहू ला शरीक है, खालिक व मालिक और राज़िक है। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। लाखों करोड़ों दुरूद पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और उनकी औलाद पर। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि मैं आज़माता हूँ अपने बंदों को। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक़्सिन मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन। वो ये भी फरमाता है वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर, कि मैं जिसे चाहता हूँ इज़्ज़त देता हूँ, जिसे चाहता हूँ ज़िल्लत देता हूँ, सब मेरे ही हाथ में है और मैं हर चीज़ पर कादर हूँ। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादर है, वहदहू ला शरीक है। बनी इसराइल में 3 भाई थे, 3 दोस्त थे। तीनों का बहुत ही बुरा हाल था। आपस में एक दूसरे से मिलते जुलते भी थे, लेकिन तीनों बड़े खस्ता हाल में थे, लाचार थे, गरीब थे। एक की आंखों की बिनाई नहीं थी, आंखों से अंधा था। दूसरा सर के बाल नहीं थे, बहुत चेहरे की हालत बिगड़ी हुई थी, खस्ता हालत में था। तीसरा बर्स की बीमारी में मुब्तला था। जब भी किसी महफिल में बैठते तो लोग उनसे गिन खाते थे, उनकी तरफ देखते नहीं थे। बड़ी ज़िल्लत में ज़िंदगी गुजार रहे थे। हर वक्त अपनी इन चीज़ों से बड़े परेशान रहते थे कि काश हम में ये कमियां ना होती। काश एक कहता मैं दुनिया देख सकता, काश मेरे पास रिज़्क होता, मैं सुकून से खा पी सकता। एक कहता काश मैं इस बीमारी में मुब्तला ना होता, बर्स जैसी बीमारी में। अल्लाह ही आज़माने वाला है, अल्लाह ही देने वाला है, अल्लाह ही लेने वाला है। अल्लाह पाक के हुक्म से फ़रिश्ता इंसान के रूप में आया, आकर कहने लगा पहले शख्स से कि तू इतना उदास परेशान क्यों बैठा है, न किसी महफिल में है, तन्हा बैठा है, क्या मसला है तेरा। उसने कहा कि मैं बर्स की बीमारी में मुब्तला हूँ। मैं चाहता हूँ कि ये बीमारी मुझसे दूर हो जाए और मुझे अल्लाह ताला थोड़ा सा रिज़्क अता करे ताकि मैं सुकून से बैठ के खा पी सकूँ। उस शख्स ने अल्लाह ताला से दुआ की। अल्लाह ताला ने उसके चेहरे से, उसके जिस्म से बर्स की बीमारी दूर कर दी और उसे एक जानवर अता किया, हलाल जानवर, जिसमें अल्लाह ने इतनी बरकत डाली कि वो दिनों में, महीनों में, सालों में करोड़पति बन गया, अजीम आलीशान शख्स बन गया, जिसके आगे पीछे लोग घूमने लगे। बड़ी इज्जत उसको मिली। जिस महफिल में जाता था फूलों की बरसात होती थी। इसी तरह दूसरे शख्स के पास आदमी गया, फरिश्ता जो था अल्लाह का नेक बंदा बनकर गया। उसने कहा तेरा क्या मसला है, तू इतना परेशान है, उदास है, रो रहा है। तो उस शख्स ने कहा मैं बड़ा मोहताज हूँ, खाने के लिए मेरे पास रोटी नहीं, पहनने के लिए मेरे पास कपड़ा नहीं है, बाल मेरे सर पर एक नहीं है, जिसकी वजह से मेरा चेहरा बड़ा बदसूरत नज़र आता है। मैं किसी महफिल में बैठूँ तो लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं। तो उस बंदे ने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह इसकी तमाम परेशानियां हल कर दे। अल्लाह ताला ने उसे भी एक ऊँटनी अता की, हलाल जानवर अता किया, जिसमें बड़ी बरकत हुई, बड़ा रिस्क, बड़ी दौलत अल्लाह ने दिनों में ही उस शख्स को भी अता कर दी। उसके बड़े खूबसूरत बाल भी आ गए, चेहरा भी बड़ा सज सवर गया, बन सवर गया, बड़ा अमीरों में ठाट बाट उसकी होने लगी। वो फरिश्ता तीसरे शख्स के पास गया, उससे पूछा कि तेरा क्या मसला है, तू बड़ा उदास रहता है, बड़ा परेशान है, अक्सर गलियों में घूमता है, यानी ठोकरे खाता है, बचता है चीज़ों में, क्या मसला है तेरा। उसने कहा मैं दुनिया को देख ही नहीं सकता, मेरी तो नज़र ही नहीं। मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे नज़र अता करे, मैं अपने जीते जी दुनिया को देख सकूँ, मेरी आँखों की रोशनी हो और अल्लाह मुझे इतना रिज़्क दे दे कि मैं पेट भर कर खा सकूँ। उस जो नेक शख्स था, अल्लाह का फरिश्ता जो नेक शख्स बन के आया था, उसने दुआ की तो अल्लाह ताला के हुक्म से उस शख्स को आँखों की रोशनी मिली। उसको तमाम चीज़ें अच्छी तरह नज़र आने लग गई। कायनात की हर शय को देखकर उसने अल्हम्दुलिल्लाह किया, बड़ा खुश हुआ। अल्लाह ताला ने उसको बकरी अता की। बकरी से इतना इजाफा हुआ, बकरी के आगे बच्चे, बहुत माल दौलत, दिनों में ही वो भी आदमी बड़ा अमीर कबीर हो गया। तीनों शख्स को अल्लाह ताला ने बड़ी इज़्ज़त अता की, बड़ी महफ़िलों में उनकी शानें बयान होने लगी, बड़ा उनका ज़िक्र होने लगा, बड़ा मर्तबा और बड़ा बुलंद यानी उनको ना मुकाम मिला। अपनी पिछली औकात को भूल ही चुके थे और अपनी ही दुनिया में वो मगन, मसरूफ़, ठाट बाट, गाड़ियों में उठना बैठना, सोने जैसी चीज़ों को देखना, चांदी जैसी चीज़ों को देखना, ये आम बन चुका था उनके लिए। बड़ी इज़्ज़त थी, बड़ा उनका ना शोर शराबा था बनी इसराइल के इलाके में। कुछ साल गुजरने के बाद फिर अल्लाह ही के हुक्म से उन पर आजमाइश का वक़्त आया। वो फरिश्ता अल्लाह ताला ने फिर भेजा। पहले बंदे के पास फरिश्ता आकर कहता है इंसान के रूप में, ऐ अल्लाह के बंदे, तो अल्लाह की राह में अल्लाह ताला ने तुझे इतने माल दौलत, इतने अजीम अच्छे हलाल जानवर अता किए हैं,
کیا تو مجھے اللہ کے نام پر ایک جانور صدقہ کر سکتا ہے؟ جس رب نے تجھے اتنی نعمتیں دی ہیں اس رب کے نام پہ مجھے کچھ عطا کر سکتا ہے؟ پہلے تو بھی غریب ہی تھا، اللہ ہی نے تجھے سب کچھ عطا کیا ہے۔ اس نے کہا چل چل، ایسا تو ہرگز نہیں، میرا تو باپ دادا پردادا ہم تو صدیوں سے امیر ہیں، میں بڑا امیر شخص ہوں، میں نے زندگی میں بڑی محنتیں کی ہیں، بڑی مشقتیں کی ہیں، فلاں کاروبار کیا فلاں کاروبار کیا، پھر جا کے مجھے یہ ساری مال دولت ملی ہے، میں تمہیں نہیں دے سکتا۔ اس فرشتے نے کہا اچھا اگر یہی سچ ہے تو اللہ کرے تو جیسا پہلے تھا ویسا ہی ہو جائے۔ کچھ ہی پل میں اس کا سارا مال دولت ختم ہو گیا، اس کی جتنی بھی جائیداد تھی، جانور تھے، تمام مر گئے، اور وہ جیسا تھا برس کی بیماری میں ویسا ہی مبتلا پھر ہو گیا۔ فرشتہ اسی طرح دوسرے کے پاس آتا ہے، اللہ کے حکم سے، اللہ ہی کی طرف سے آزمائش تھی، دوسرے کے پاس آ کر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے اتنا مال دولت دیا ہے، تیری اتنے زیادہ اونٹ ہیں، اونٹنیاں ہیں، حلال جانور ہیں تیرے پاس، گھر بار گاڑیاں دولت سب کچھ ہے، اللہ کے نام پر ایک اونٹنی مجھے بھی دے دے تاکہ میں بھی گزارا کر سکوں، میں بڑا غریب ہوں۔ یہ حالات تیرے بھی تھے، تو بھی پہلے غریب تھا، تجھے اللہ ہی نے عطا کیا ہے، اللہ کے دیے ہوئے میں سے مجھے بھی عطا کر۔ اس نے کہا ہرگز نہیں میں تمہیں عطا کروں گا، میں نے تو بڑی مشقتیں دن رات ایک کر کے بڑی محنتوں سے یہ کیا ہے، یہ سب چیزیں میرے لیے، میری آل اولاد کے لیے ہیں، یہ عزت یہ شان و شوکت میں نے اپنے قدموں پر کمائی ہے۔ اس نے بھی اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ نہ کیا۔ فرشتے نے کہا اچھا اگر ایسا ہے تو جیسا تو پہلے تھا ویسا ہی ہو جائے۔ اس کی تمام اونٹنیاں جو مر گئی، تمام مال دولت عزت کچھ ہی پلوں میں ختم ہو گئی۔ وہ شخص، وہ فرشتہ تیسرے کے پاس آتا ہے جس کی آنکھیں نہیں تھیں، اسے آ کر کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں بھی اللہ کا بندہ ہوں، تجھے اللہ تعالیٰ نے اتنا مال دولت اتنی تمام چیزیں دی ہیں، پہلے تو بھی غریب تھا، اللہ ہی کے دیے ہوئے میں سے تجھے رب نے اتنا دیا ہے، مجھے بھی عطا کر، کیا ایک بکری تیری میں لے لوں جو دودھ دیتی ہو؟ اس شخص نے کہا ہاں الحمدللہ رب العالمین، میں تو آنکھوں سے اندھا تھا، میں تو دیکھ بھی نہ سکتا تھا، میری تو آنکھوں میں روشنی نہیں تھی، میں تو دنیا کو دیکھنے کے لیے ترسا ہوا تھا، پیٹ بھرنے کے لیے میرے پاس روٹی نہیں تھی، یہ سب اللہ ہی کا دیا ہوا ہے۔ یہ جو ریوڑ ہے دونوں پہاڑوں کے درمیان بکریوں کے چل رہے ہیں، یہ سارے اللہ کے دیے ہوئے ہیں، تجھے جتنا مال چاہیے لے جا، اللہ کے نام پر جتنا تجھے چاہیے سب لے جا۔ میں اللہ کا بڑا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے آنکھیں دی، اس نے مجھے صحت دی، اس نے مجھے اتنا کشادہ رزق دیا۔ اس نے کہا نہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں تو اللہ ہی کی طرف سے بھیجا ہوا ایک عام بندہ ہوں، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تیری رزق میں اور اضافہ کرے، تجھے دن دگنا رات چگنی اور ترقی عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ نہ کرنے والا شخص منافق کہلاتا ہے، جسے اللہ پر یقین نہیں ہوتا کہ اللہ مجھے ایک کے بدلے 10 گنا عطا کرے گا، وہ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب تمہارے حالات اچھے نہ ہو، جب تم غریب ہو، جب تم پر فاقہ ہو، تنگی ہو، تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت کر لیا کرو، تم اللہ کے راہ میں ایک خرچ کرو، اللہ تمہیں 7 گنا 10 گنا زیادہ عطا کرے گا۔ جب تم پر مشکلات آئیں، پریشانیاں آئیں، اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کیا کرو تاکہ تمہاری پریشانیاں ٹل جائیں، تمہاری مشکلات ٹل جائیں، تمہاری رزق میں اضافہ ہو سکے۔ جو شخص یہ چاہے کہ اس کی رزق میں دن دگنا رات چگنی ترقی ہو، اسے چاہے کہ وہ رب کی راہ میں بہت زیادہ خیرات کرے۔ جو شخص اللہ کی راہ میں خیرات کرنے سے کنجوسی کرتا ہے، بخیلی کرتا ہے، اللہ کو ایسے شخص بالکل بھی محبوب نہیں۔ اللہ کو وہ شخص محبوب ہے جنہیں اللہ پر بھروسہ ہے کہ وہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی تمہارے رزق میں اضافہ کرتا ہے، اگر تم اس کے ساتھ تجارت کرو، اس کی راہ میں صدقہ دو، خیرات کرو۔ تو بہترین شخص، بہترین مال وہ ہے جو تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا۔ وہ مال تمہارا مال ہے ہی نہیں جو تم نے جمع کر کے رکھ لیا، جو تم نے اپنے بچوں کے لیے رکھ لیا، جو تم نے اپنی دنیا کے لیے رکھ لیا، نہ وہ تمہارا نہیں ہے۔ تمہارا مال وہی ہے جو تم نے رب کی راہ میں خیرات کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کہیں سفر پر گئے، جب واپس لوٹے تو حضرت عائشہ صدیقہ سے پوچھتے ہیں قربانی کی تھی؟ انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ کی تھی، مگر گوشت بچا ہی نہیں، یہ جو تھوڑا سا گوشت پڑا ہوا ہے یہی بچا ہے، باقی سب خیرات ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ جو گوشت خیرات ہو گیا وہی بچا ہے، یہ بچا نہیں۔ سبحان اللہ، اللہ کی راہ میں خیرات کرنا جو ہے وہ ہمارا مال بچ گیا، وہ ہمارے لیے پہنچ گیا۔ جو ہم نے جوڑ لیا، جو رکھ لیا، وہ ہمارا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دنیا میں بہترین شخص وہ ہے جسے اللہ نے وہ رشک کے
برابر ہے شخص، اس پر رشک کیا جا سکتا ہے جسے اللہ تعالیٰ نے رزق دیا ہو اور وہ رزق اللہ کی راہ میں خرچ کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔